हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप। आज धूप बहुत ज़्यादा है और सूरज भी चमक रहा है और इतनी चमक और इतनी गर्मी है, लेकिन आज मैं जिस सितारे के लिए बोल रहा हूँ उसके लिए मेरे अल्फाज कम हैं। और वो ऐसा सितारा है, वो ऐसा पाकिस्तान का कौमी हीरो है कि जिसने पाकिस्तान का सर फ़ख्र से बुलंद कर दिया। दोस्तों जी हाँ, आज मैं आपको हमारे कौमी हीरो अरशद नदीम साहब के बारे में ऐसी बातें बताऊँगा। आपने बहुत सी बातें सुन ली, आपने बहुत से किस्से सुन लिए, बहुत सी उसकी हिस्ट्री सुन ली, लेकिन जो मैं आज बातें बताऊंगा वो आपका दिल दहला देंगे। तो इस वीडियो के साथ बने रहें। अगर आप पाकिस्तानी हैं और पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं तो इस वीडियो को एंड तक देखें। जी तो दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ अरशद नदीम की, जो कि हैं जी हमारे कौमी हीरो और जिन्होंने पाकिस्तान का सर फ़ख्र से बुलंद कर दिया अपनी एक थ्रो फेंक के। असल में वो एक थ्रो नहीं थी, वो पाकिस्तान की किस्मत का सितारा था। वो आपका मेरा सबका एक ऐसा टर्निंग पॉइंट था जिससे पाकिस्तान का नाम, पाकिस्तान का झंडा पूरी दुनिया में लहरा दिया गया और पाकिस्तान का परचम, सब्ज़ हलाली परचम दोस्तों, फ्रांस के ग्राउंड में सबसे बुलंद था। उसके साथ दूसरे झंडे भी थे, भारत का भी था और भी थे, लेकिन जो पाकिस्तान का झंडा था उसने पूरी दुनिया में तहलका मचाया। दोस्तों ये सारी बातें एक तरफ, सब लोगों ने बताया है कि उन्होंने 92.97 मीटर की थ्रो फेंकी, जैवलिन थ्रो फेंकी। ये सब लोगों ने बताया है कि उन्होंने 32 साल बाद पाकिस्तान में एक तमगा लेकर आए। ये सब ने बता दिया, इंडिविजुअल तमगा, कि 40 साल बाद ओलंपिक्स का जो गोल्ड मेडल था वो पाकिस्तान के हिस्से में आया। ये सब ने बता दिया कि अरशद नदीम मियाँ चन्नू के एक छोटे से गांव से ताल्लुक़ रखते हैं और उनका वो फैमिली बैकग्राउंड भी इतना स्ट्रॉन्ग नहीं है। ये सब ने बता दिया। ये भी सब ने बता दिया कि उनको बहुत से तोहफे मिले हैं, बहुत से कीमती तोहफे, और कुल मिला के तकरीबन भी 15 से 20 करोड़ तक की रकम भी उन्होंने ले ली सिर्फ पाकिस्तानी गवर्नमेंट से, और ओलंपिक से भी उनको पैसे मिले। उसके अलावा ये सब ने बता दिया कि उनके गांव की सड़क को पक्का मजबूत कर दिया गया। उनके ससुर ने उनको भैंस का तोहफ़ा दिया। उनकी सादा सी बेगम जिन्होंने दुआएं की, उनकी माँ जिन्होंने उनके लिए दुआएं की, उनके 3 बच्चे जो कि बहुत ही ज़्यादा खुश है, उनके भाई और उनका बाप और उनके अहल इलाका, और लाहौरियों ने भी उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया। पूरे पाकिस्तान ने उनको बहुत इज़्ज़त की निगाह से देखा। ये सब ने बता दिया दोस्तों। ये भी बता दिया कि 92.97 मीटर और फिर 91 समथिंग की जो थ्रो थी, उस मैच के दौरान वो ये बताती रही कि अरशद नदीम का आज दिन था। नीरज चोपड़ा जो कि भारत के प्लेयर थे, उन्होंने भी उनकी तारीफ़ की, उनकी माँ ने भी उनकी तारीफ़ की, पाकिस्तान की जो अरशद नदीम की वालदा थी उन्होंने भी उनकी तारीफ़ की। ये सारी बातें हमारे सामने हैं। वज़ीर-ए-आला पंजाब, उसके अलावा सिंध हुकूमत और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान और बहुत से बड़े बड़े लोगों ने उनकी तारीफ़ें की, ट्वीट्स किया, उनके लिए पैसे और तोहफ़े दिए। ये सब ने बता दिया दोस्तों। लेकिन इस तपती धूप के अंदर, इस गर्म फर्श के ऊपर जो मैं बात बताने जा रहा हूँ वो शायद आपको किसी ने नहीं बताई और शायद आपने सोची भी नहीं। वो बात ये है दोस्तों कि इस वक्त पाकिस्तान में जो सबसे खुश नसीब बच्चे हैं वो अरशद नदीम के। किसी ने ये नहीं बताया कि वो जो 3 बच्चे हैं वो इस वक्त दुनिया के और पाकिस्तान के सबसे टॉप तरीन बंदे हैं। और ये वो बच्चे हैं जिनको बचपन में इस इतने छोटे इलाके में होते हुए भी इतना बड़ा मकाम मिल गया, इतनी बड़ी रिस्पेक्ट मिल गई, इतनी बड़ी ऑनर मिल गई। और ये वो बच्चे हैं दोस्तों कि जहाँ पे जिस कंट्री में जॉब्स के प्रॉब्लम है, जिस कंट्री में बच्चों की तालीम के प्रॉब्लम्स हैं, जिस कंट्री में बच्चों के तहफ़्फ़ुज़ के प्रॉब्लम्स हैं, बहुत सी इश्यूज़ हैं, लेकिन उसके बावजूद भी एक छोटे से इलाके से छोटे से नन्हे मुन्ने फूल अब बहुत तनावर दरख्त बन चुके हैं दोस्तों। ये कोई भी नहीं बता रहा था कि अरशद नदीम के जो बच्चे हैं वो दुनिया के इस वक्त मजबूत तरीन और ताकतवर तरीन बच्चे हैं, क्योंकि उनको बचपन से लेकर अब तक आगे जो ज़िंदगी जिएंगे, अल्लाह करेगी वो भी अपने वालिद साहब की तरह इस मुल्क का नाम रोशन करें। वो जब तक भी जिएंगे दोस्तों
ان کا سر نیچے نہیں جھکے گا، ان کا سر فخر سے بلند ہوگا دوستوں۔ اور میری ڈسکوری میں یہ بھی ہے کہ آنے والے وقتوں میں وہ جتنی سادگی اور جتنی پرتپاک طریقے سے وہ جنہوں نے اپنے باپ کا استقبال کیا اور جتنے سادہ ہیں اپنے باپ کی طرح، یقین جانے وہ بھی ایک دن ایسا آئے گا کہ اس ملک کی تقدیر بدلیں گے۔ اور وہ جو ماں جس نے ارشد ندیم کو جنم دیا، اور وہ جو نواسے جو کہ ارشد ندیم کے بیٹے ہیں، اور وہ جو باپ جو ہر ایک کو خوشی خوشی سے انٹرویو دے رہا ہے، اور اس کے چہرے کی حالت دیکھ کے لگ رہا ہے کہ اس نے زندگی میں بہت زیادہ محنت کی، بہت زیادہ اسٹرگل کی، وہ جو بھی ہے جہاں سے بھی تعلق رکھتا ہے، جیسے جیسے اس نے مشکل حالات گزارے، لیکن ایک بات یہ ذہن میں رکھے دوستوں، ان تمام سے بڑھ کے وہ بچے بہت خوش نصیب ہیں۔ اب ہوگا کیا؟ اب ہوگا یہ کہ جہاں جہاں جس اسکول میں جس کالج میں وہ بچے پڑھیں گے، وہاں ان کے باپ کی وجہ سے ان کا نام روشن ہوگا۔ تو میں آج پاکستان کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ دوستو، جہاں کہیں بھی رہو، جس حالت میں بھی رہو، کچھ ایسا ضرور کر جاؤ کہ تمہاری اولاد تم پہ فخر کرے دوستو، بس۔ اور میں یہ بھی کہوں گا کہ تم زندگی میں اتنی محنت کرو، اتنی اسٹرگل کرو، اتنی دیانتداری سے محنت کرو کہ تمہارے جو سائن ہے، تمہارا جو نام ہے، وہ ایک دن تمہارا سگنیچر بن جائے دوستوں۔ اور میں یہ بھی کہوں گا دوستوں کہ اگر پاکستان کا ہر شہری یہ سوچنا شروع کر دے کہ اس کے بچے فخر سے پوری دنیا میں سر اٹھا کے جئیں گے، ان کے ماں باپ جنہوں نے ان کو جنم دیا وہ پوری دنیا میں سر اٹھا کے جئیں گے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ نے اپنا حق ادا کر دیا۔ نہ بنو ارسطو، نہ بنو افلاطون، نہ بنو کوئی بھی بڑا انسان، نہ بنو بہت بڑے گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں نام لکھوانے والے، نہ بنو کوئی نوبیل پرائز یافتہ، میں یہ نہیں کہتا ہوں، لیکن اگر آپ نے یہ سوچ لیا زندگی میں کہ اب ہم نے وہ بننا ہے کہ جو ہمارا کام ہوگا اس سے ہماری اولاد، ہمارے بچے جو ہیں وہ سر فخر سے بلند ہوگا ان کا، اور وہ سر اٹھا کے جئیں گے، تو یقین کریں پاکستان کو کوئی قوم، کوئی طاقت نقصان نہیں پہنچا سکتی، پاکستان کو کوئی ہرا نہیں سکتا، پاکستان کے بچوں کو کوئی شرمندہ نہیں کر سکتا۔ اور میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں اگر ہم یہ کرنا شروع کر دیں گے ارشد ندیم کی طرح، جو کہ ہمارا قومی ہیرو ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے اتنا بڑا کام کر دیا اور اب ایسا کوئی کام کر نہیں سکتا، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے جو کام کیا اپنے بچوں کے لیے کیا۔ یاد رکھیں، ایک باپ جب اپنے بچوں کو چھوڑ کے جاتا ہے تو وہ سب سے زیادہ پریشان ہوتا ہے، لیکن اس پریشانی میں بھی اگر وہ یہ سوچ لے کہ میں نے اپنے بچوں کے لیے کچھ کرنا ہے، اپنے ماں باپ کے لیے کچھ کرنا ہے، تو یقین کریں وہ دنیا کے خوش نصیب ترین بچے ہوتے ہیں دوستوں۔ ایک اور چیز ذہن میں رکھیں کہ ارشد ندیم صاحب جنہوں نے پیرس اولمپکس میں اور اس سے پہلے بھی ایک گولڈ میڈل لیا تھا پاکستان کے لیے، اب ان سے پاکستانی حکومت دوستوں 100 ارشد ندیم پیدا کر سکتی ہے، اور 100 ارشد ندیم میں سے 3 ارشد ندیم آلریڈی ارشد ندیم کے گھر ہیں جو کہ اس کے بچے ہیں۔ خدا را اس ہیرے کو اتنا تراشو، اس ہیرے کو اتنا تراشو جیسے کہ اس کے کوچ بٹ صاحب جو ہیں انہوں نے اس ہیرے کو تراشا، اور وہی ہیرا ہمارے لیے سونا لے کر آیا۔ ایسا ہیرا تراشا گیا جس نے پاکستان کے لیے گولڈ میڈل لے کر آیا، اور آپ یقین کریں کہ وہ کوچ اس کے بھی ہاتھ چومو دوستو جس نے اس ہیرے کو تراشا اور اس کی نامساعد حالات میں ہیلپ کی، اور اس کو اتنی اچھی ٹیکنیک بتائی کہ جو ٹیکنیکس دنیا کے کسی بھی جیولن تھرو پھینکنے والے ایتھلیٹ کے پاس نہیں تھی، وہ صرف ارشد ندیم کے پاس تھی۔ اور یہ وہی ارشد ندیم ہے دوستو کہ وہ دن جس دن اس نے یہ تھرو پھینکی تھی وہی دن اس کا سب سے بڑا دن تھا، اور اسی دن کے بنسبت وہ پاکستان کو اور ترقیوں سے ہمکنار کرے گا، اور یہ میری دعا ہے۔ اور دوستو ان 3 بچوں کے لیے خاص کر دعا کریں کہ جن کو ورثے میں، جن کو بچپن میں ہی اتنا بڑا کریڈٹ مل گیا، اتنی بڑی سپورٹ مل گئی کہ وہ اب اس پوری زندگی سر فخر سے بلند کر کے چلیں گے، اور ان کے ہمت، حوصلے اور جواں مردی پوری دنیا میں چھائے گی، اور وہ ایک دن پاکستان کے لیے کچھ نہ کچھ کریں گے۔ یہ میرا دعویٰ ہے، یہ میرا وعدہ ہے آپ لوگوں سے۔ تو دوستو دعا ہے اللہ سے کہ ہمارے ہر گھر میں ارشد ندیم پیدا ہو۔ ان باتوں کے ساتھ مجھے دیں اجازت، اپنا رکھیں خیال،
تھینک یو سو مچ.